अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नरम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद है नरम सेठी साहब। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे यकीनी तौर पे आज के दिन की। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन था, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स थी। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर दो अहम केस की हेयरिंग थी। सबसे पहले तो एनआरओ रिव्यू पिटिशन के हवाले से, जिसको अब इसकी जो डेट है वो 7 जून पर चली गई है। और ये क्यों हुआ, इसके पीछे क्या मुहरकात थे, गवर्नमेंट की तरफ से क्या रिस्पांस आया है, गवर्नमेंट के जो काउंसिल थे मसूद चिश्ती साहब, उन्होंने अपना वकालतनामा विड्रॉ क्यों किया है और अब तक जो गवर्नमेंट की तरफ से रिस्पांस है वो क्यों नहीं जमा कराया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर खासी बरहमी का इजहार भी किया। और उसके अलावा 18वीं तरमीम के जो जितनी भी पटिशन्स थी वो आज क्लब हुई हुई थी। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब उनको एड्रेस कर रहे थे और उस हवाले से भी हुकूमत का कोई रिटन रिस्पांस, कोई जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल नहीं किया गया, जिस पे यकीनी तौर पर बहुत से क्वेश्चन मार्क्स अभी भी मौजूद हैं। इसके अलावा कराची के ऊपर कल दुनिया न्यूज़ ने एक एक्सक्लूसिव ट्रांसमिशन की कि कराची अमन की तलाश में, और उसके अंदर भी जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई है कि कल की जो ट्रांसमिशन थी उसका कंक्लूजन कुछ इसी तरह से था कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो एक वाज़े सोल्यूशन सामने लेकर नहीं आ सकी। इसके अलावा जो रिसेंट डेज़ के अंदर जो डेवलपमेंट हुई है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को फ़ोन भी किया। वो फ़ोन क्यों किया, करना चाहिए था नहीं, या उसके टेलीफोन कॉल को लेना चाहिए था नहीं, इसके हवाले से भी हम बात करेंगे। सेठी साहब, लेट्स टॉक अबाउट इट। सबसे पहले आज गवर्नमेंट के लिए बड़े कहते हैं कि बहुत से लोग तो कहते हैं इट्स द फाइनल शो डाउन, इट्स द बिगिनिंग ऑफ द एंड। हुकूमत जो है वो पेश हो रही है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आज 2 केसेस थे, हुआ कुछ भी नहीं, दोनों में डेट्स आगे चली गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बरहमी का इजहार किया कि दोनों में कोई जवाब दाखिल नहीं हुआ हुकूमत की तरफ से। मुनीब, इस डिस्कशन से पहले मैं एक क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ। पिछले प्रोग्राम ने हमने कुछ हिस्टोरिकल इवेंट्स के ऊपर तबसरा किया था, गालबन कि नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो कन्विक्शन थी उनकी हाईजैकिंग केस में वो कैसे ओवरटर्न हुई, और शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो हाई कोर्ट की जजमेंट थी और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी कि वो डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं इलेक्शन से, वो कैसे ख़त्म हुई। उसमें क्योंकि हम ये डिस्कस कर रहे थे कि कन्विक्शन, अगर अब रहमान मलिक साहब की कन्विक्शन हो गई है, पार्डन तो वो हो गया है, तो आगे उनके साथ क्या सलूक होगा, क्या वो सेनेटर रह सकते हैं। एनालॉजी एक ड्रॉ कर रहे थे, तो उसमें गालबन कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, या मैंने सही साफ बात नहीं की, या कुछ कन्फ्यूजन रह गई। मुझे कुछ लोगों ने फ़ोन करके कहा कि आपने ये कहा ऐसे नहीं था, ऐसे था, ऐसे था। तो मैं चाहता हूँ कि मैं बड़ी मुख्तसरन उसकी वजाहत कर दूँ। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, और मैंने अब बात करने से पहले 1-2 सीनियर वकील से भी मैंने कंफर्म कर लिए, वो ये कि 2008 में जब इलेक्शंस हो चुके थे तो रिटर्निंग अफसर इलेक्शन कमीशन के पास पिटिशन्स थी कि नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, कभी भी बाई इलेक्शंस की बात हो रही थी, और क्योंकि वो कॉन्विक्ट है, और शहबाज शरीफ साहब के था कि वो 2 जगह से लड़े, और जहाँ से छोड़नी चाहिए थी वो सीट नहीं छोड़ी, और जो नहीं छोड़नी चाहिए थी वो छोड़ दी, इसलिए वो नाअहल हो गए। वो बखर और पिंडी की सीट का, बखर और पिंडी की। उस सिलसिले में रिटर्निंग अफसर ने अपना जो फैसला था वो शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के हक में दिया। उसके बाद वो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास गई, उन्होंने भी उसको बरकरार रखा, रिटर्निंग अफसर की जो जजमेंट। फिर वो गई लाहौर हाई कोर्ट। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला किया कि क्योंकि नवाज शरीफ साहब कन्विक्टेड हैं तो इसलिए वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते। और शहबाज शरीफ साहब की जो बात थी उन्होंने वो वापस कर दी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। उन्होंने कहा आपने इसको गलत तरीके से ट्रीट किया था एज अ रिव्यू पिटिशन, वो आपको नहीं करना चाहिए था, और आप एक इलेक्शन ट्राइब्यूनल सेटअप करें और उसमें इस मसले को टेक अप करें। ये बात वहाँ तक हुई। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने अपील की अगेंस्ट द लाहौर हाई कोर्ट जजमेंट, क्योंकि मेरा ख्याल है उस वक्त सियासी तौर पे वो ये चाहते थे कि सुप्रीम कोर्ट में भी जाके लाहौर हाई कोर्ट जजमेंट पक्की हो जाए और ये इलेक्शन कमीशन के हाथ से बात निकले। तो वहाँ डोगर कोर्ट थे, तो डोगर कोर्ट ने भी लाहौर हाई कोर्ट की जो जजमेंट थी उसको अपहोल्ड किया और कहा जी नवाज शरीफ भी नहीं लड़ सकते, शहबाज भी नहीं लड़ सकते। तो अब सिचुएशन ये थी, जब जजेस रिस्टोर हुए तो शहबाज शरीफ साहब की एक रिव्यू पिटिशन गई और नवाज शरीफ साहब ने एक नई पिटिशन दायर की कि जो उनकी कन्विक्शन थी सिंध हाई कोर्ट में उसको ख़त्म करने के लिए।
تو وہ اپیل کی ٹو دا سپریم کورٹ. وہ جسٹس جیلانی صاحب کا بینچ تھا, اس میں نواز شریف صاحب کی کنوکشن اوور ٹرن ہو گئی, اور شہباز شریف صاحب کا جو معاملہ تھا اس کو واپس اسی سٹیج پہ ریسٹور کر دیا, جسے کہا نا کہ ابھی ایک اسٹے آرڈر دے دیا. فیصلہ نہیں کیا کسی کے حق میں یا کسی کے خلاف, ایک اسٹے آرڈر دے دیا کہ جو صورتحال چل رہی تھی, وہ چیف منسٹر بنے ہوئے تھے ایک فیصلے کے اوپر, اس کو برقرار رکھا. تو مطلب یہ ہے کہ اب 2 سال ہو گئے ہیں کہ وہ چیف منسٹر ہیں ایک اسٹے آرڈر کے اوپر, اس کے اوپر ابھی تک فیصلے نہیں ہو پائے. 31 مارچ 2009 کو. ہاں, تو آپ سوچئے کہ 1 سال ہو گیا ہے اور وہ ججمنٹ سال سے بھی زیادہ ہو گیا ہے, اور وہ ایک اسٹے آرڈر کے اوپر پنجاب گورنمنٹ, اور وہ ایک سلو ٹریک پہ چل رہی ہے, اور اس کے اوپر کوئی فیصلے نہیں ہو پا رہے ہیں, اور بہت سی اور نئی چیزیں ہیں جو بڑے فاسٹ ٹریک پہ چل رہی ہیں. تو میں یہ کلیریفائی کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ سچویشن. لیٹس کم بیک ٹو دی کرنٹ سین سیٹھی صاحب کے آج سپریم کورٹ کے اندر 2 کیسز تھے. کل جناب لا منسٹر صاحب جو ہیں ڈاکٹر بابر اعوان صاحب, وہ اپیئر ہو رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر NRO کے حوالے سے, جو سپریم کورٹ کے آرڈر ہیں کہ سوئس گورنمنٹ کو لکھا جائے, ابھی تک نہیں لکھا گیا. کل بھی بہت امپورٹنٹ دن ہے, آج بھی بہت امپورٹنٹ دن تھا, اور میں نے پہلے بھی کہا کہ کہا جائے کہ اٹس اے فائنل شو ڈاؤن. نہیں, مگر آپ شو ڈاؤن سے پہلے ڈونٹ یو وانٹ ٹو, آج جو ہوا اس کے اوپر, ہاں ڈیفینیٹلی میں چاہ رہا ہوں, میں کہیں لے جانا چاہوں گا ضرور ضرور. کیونکہ آج انہوں نے کیا کیا, دونوں کیسز جو تھے, NRO کیس اور دوسرا کیس تھا 18 امینڈمنٹ کے اوپر جو پٹیشنز آئی ہوئی. NRO کا ریویو تھا, NRO کا ریویو پٹیشن گورنمنٹ نے کہا ہوا تھا, اس کو انہوں نے 2 ہفتے کے لیے پوسٹ پون کر دیا, اور جو 18 امینڈمنٹ ہے اس کو 1 ہفتے کے لیے 31 غالباً 31 کی طرف 4-5 دن کے لیے آگے کر دیا. تو سوال یہ ہے کہ یہ کیوں ہوا ایسے. ہمارا تو یہ خیال تھا کہ وہ فاسٹ ٹریک پہ سب کچھ چل رہا ہے, تو ایک دم یہ فاسٹ ٹریک جو ہے یہ سلو کیوں ہو گیا. غالباً ایک کیس میں جو ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ہیں, وہ جو 18 امینڈمنٹ کی جو NRO کی پٹیشن, اس میں ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نے اپنا وکالت نامہ, ایڈوکیٹ آن ریکارڈ نے کہا ہے کہ مسعود چشتی جو کہ کاؤنسل تھے گورنمنٹ کے, انہوں نے اپلائی کیا کہ جی میں اپنا وکالت نامہ واپس لینا چاہتا ہوں. اور چیف جسٹس صاحب نے آگے سے کہا آپ سوچ لیں اس کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں, آگے جا کے پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں, ایسے ریمارک. بالکل بالکل. تو بات یہ وہ کیا پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں, کیوں یہ ایسے ہوا. اب ہمیں تو نہیں پتا کہ گورنمنٹ نے کیوں وڈرا کیا, مگر اتنا تو ہمیں پتا ہے گورنمنٹ ڈیلے کرنا چاہ رہی ہے. گورنمنٹ کے ڈیلنگ ٹیکٹکس تو آبویس ہے, وہ ایک پارٹ ان کی اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ اس کو ڈیلے کیا جائے, کھینچا جائے. وکیل بدلنا ویسے بھی ایک کامن پریکٹس ہے, فیڈیلٹی ٹیکٹک, اور ڈیلے کرنے کے لیے یہ ہوتا ہے وکیل کا نہ آنا, وکیل کا ڈیلے کرنا, رونا دھونا, یہ سارے ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں. مگر جو چیف جسٹس صاحب نے جو ریمارک پاس کیا ہے کہ اس کی پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں, وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اگر مین پٹیشن میں جو وکیل ہے وہ وڈرا کر جائے تو سپلیمنٹری جو باتیں ہوتی ہیں پھر وہ کیسے بات ہو سکتی ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ کمال اصفر صاحب جو ہیں وہ سپلیمنٹری باتیں کریں گے, یہی کہا نا. اب مین پٹیشن جو ہے وہ اس کی جو وکیل ہے وہ وڈرا کر رہا ہے, اور کمال اصفر صاحب تیاری کر رہے ہیں سپلیمنٹری باتیں کرنے کے لیے. تو ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ مین پٹیشن سپلیمنٹری باتیں بعد میں آتی ہیں. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ آپ سپلیمنٹری باتیں کریں اور ہم آپ کو اڑا دیں. آپ سوچ لیں کہ آپ مین پٹیشن سے وڈرا کر رہے ہیں, یہ میرا خیال اشارہ تھا. سیٹھی صاحب یہاں ایک بریک بھی لینی ہے مجھے, اس سے پہلے ایک کامنٹ اس حوالے سے ضرور کرنا چاہوں گا کہ ایک جو پاپولر ویو ہے وہ یہ بھی آ رہا ہے کہ جتنے بھی لیڈنگ لائرز ہیں وہ ریلکٹنٹ ہیں, وہ ہچکچا رہے ہیں گورنمنٹ کا کیس کوئی بھی ہو وہ پلیڈ کرنے سے, کیونکہ گورنمنٹ اتنی کنٹروورشل ہو چکی ہے, اور شاید گورنمنٹ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ کسی طرح کی کنفرنٹیشن کی طرف جا رہی ہے. ناظرین, اس حوالے سے ہم مزید بات کریں گے کہ کل ڈاکٹر بابر اعوان سپریم کورٹ کے اندر کس طرح کی اسٹریٹجی لے کر سامنے آئیں گے, اس کے حوالے سے مختلف تجزیات ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.